बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबर आ गई है बड़ी। इंडियन आर्मी और एयरफोर्स जो है रेड अलर्ट पे, और भारत किसी वक्त भी पाकिस्तान पे हमला कर सकता है। इजरायली फौज गाजा से निकल जाए तो हथियार डाल देंगे। ट्रंप के अल्टीमेटम पर हमास का जवाब भी आ गया। दो बड़ी अहम खबरें हैं। आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मज़ीद अपडेट्स आपको मिलती रहें। मैंने कल के वीलॉग में आपको खबर दी थी कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने गाजा के लिए जो 20 नुकाती रोड मैप दिया है, उसके नफाज के हवाले से अगले 72 घंटे इंतहाई अहम है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये खबर बिल्कुल दुरुस्त निकली। प्रेसिडेंट ट्रंप ने कल रात गए हमास को इंतहाई सख्त लहजे में फाइनल वार्निंग दी कि आपके पास हतमी फैसले के लिए इतवार की शाम 6 बजे तक की मोहलत है। इस दौरान या तो आप इन 20 नुकाती फार्मूला को कबूल करने का ऐलान करें, हथियार फेंक कर तमाम यरगमालियों को रिहा करें, वरना फिर गाजा पर ऐसी क़यामत टूटेगी जिसका किसी ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। तो इस ट्वीट के बाद ख्याल किया जा रहा था कि हमास सदर ट्रंप के इस रोड मैप को मुस्तरद कर देगी, लेकिन साजिशों की कोशिश रंग लाई और हमास ने रात गए एलामिया जारी किया, जिसमें उन्होंने थोड़े से रद्द-बदल के बाद ट्रंप के अमन फार्मूले को तस्लीम करने का ऐलान कर दिया। हमास चाहती है कि यरगमालियों की रिहाई के लिए ज़रूरी है कि फौरी जंगबंदी की जाए, इजरायली फ़ौज गाजा से निकल जाए और किसी फ़लस्तीनी को नकल मकानी पर मजबूर ना किया जाए और फौरी तौर पर इमदाद की तरसील यकीनी बनाई जाए। हमास ने जंग ख़त्म करने पर आमादगी का इजहार किया और साजिशों के ज़रिए मुज़ाकराती अमल में शिरकत पर भी तैयार है। हमास ने टोनी ब्लेयर के मुजव्वज़ा किरदार को मुस्तरद किया और कहा कि गाजा को किसी ऐसे आज़ाद और गैर जानिबदार इदारे के हवाले किया जाए जो फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट से मुश्तमिल हो। अब सवाल यह है कि क्या प्रेसिडेंट ट्रंप हमास की इन तजावीज़ को कबूल कर लेंगे और टोनी ब्लेयर की छुट्टी हो जाएगी। तो अगरचे प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिस ट्वीट में हमास को अल्टीमेटम दिया था, उस ट्वीट का लबो लहजा धमकी आमेज था, लेकिन इससे तो महसूस हो रहा था कि ट्रंप इंतज़ामिया तमाम तफसीलात फ़ाइनल कर चुकी है और इन 20 नुकात पर बहस की अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इन 20 नुकात पर स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत ज़रूरी होगी और ट्रंप इंतज़ामिया फ़रीक़ैन की तजावीज़ को भी सुनेगी। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक तो मुस्लिम ममालिक भी इस फार्मूले पर एतराज़ कर रहे थे और चाहते हैं कि इनकी तजावीज़ को भी इस पर शामिल किया जाए। तो अगरचे सदर ट्रंप ने हमास के एलामिया को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जारी कर दिया, लेकिन इस पर अपना कोई रद्द अमल नहीं किया। हो सकता है जब तक ये वीलॉग आप तक पहुँचे, उस वक्त तक कोई ना कोई नई पेशरफ सामने आ जाए। लेकिन अब मैं आपको बताऊँ कि गाज़ा की सूरत हाल इस बात की मुतकाज़ी है कि वहाँ फौरी तौर पर जंग बंदी का अमल हो। वहाँ मासूम बच्चे जो भूख से बिलख रहे हैं, वहाँ मैसूर लोगों को खुराक चाहिए, अद्वियात चाहिए, रहने को छत चाहिए, लेकिन इजरायली फ़ौजी उनके सरों पर बंदूकें तानने बैठे हैं। तो गाज़ा के शुमाल में ना तो इमदादी सामान की तरसील हो रही है, ना ही मेडिकल टीम्स की वहाँ जाने की इजाज़त दी जा रही है। नेतन्याहू पहले गाज़ा को मलियामेट करने का शैतानी मंसूबा बनाए बैठा था, वो तो गाज़ा सिटी को खाली करने के लिए अपनी तैयारी मुकम्मल किए बैठा है। तो प्रेसिडेंट ट्रंप का धमकी आमेज ट्वीट आने के फ़ौरन बाद उस शैतान ने फ़लस्तीनियों के घर बुलडोज करने के लिए गाज़ा सिटी और शुमाली हिस्से में भारी मशीनरी मुंतकिल करना शुरू कर दी। तो इस इलाके में मौजूद हज़ारों ख़ानदान उस वक्त बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं और एक तरफ इजरायली फ़ौज है, उन्हें जबरी तौर पर नकल मकानी पर मजबूर कर रही है, दूसरी तरफ उन्हें यह खौफ सता रहा है कि अगर घर बार छोड़ दिया तो फिर जाएँ तो कहाँ जाएँ। तो मुझे रह कि एक खदशा सता रहा है कि गाज़ा में कोई नया इंसानी अलमिया ना रोनुमा हो जाए और इजरायली फ़ौज कोई भी बहाना बना के वह कत्ल गारत शुरू ना कर दे। इस वक्त तमाम स्वार्थी चैनल्स खुले हैं। दोहा और वाशिंगटन के दरमियान बड़ी तेज़ी के साथ राब्ते हो रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप की दी गई डेडलाइन फ़लस्तीनी वक्त के मुताबिक पीर की सुबह 3 बजे ख़त्म होगी। तो इजरायली फ़ौज टैंक्स, तोपें और बुलडोज़र लेके गाज़ा सिटी के बाहर खड़ी है और ये दरिंदे इस इंतज़ार में कब उन्हें सिग्नल मिले और वो गाज़ा पे टूट पड़े। तो गाज़ा में किसी भी मुमकिन खून रेज़ी को रोकने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को पूरी तनदही से अपना अपना किरदार अदा करना होगा और इस वक्त सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है, संगीन है। हमारे लिए एक एक लम्हा कीमती और यह हमास के इज्तमाही तदब्बुर का इम्तिहान भी है और मेरी दुआ है कि अल्लाह मज़लूम फ़लस्तीनियों को और हम सब को इस इम्तिहान में सुरखरू करे। मई में पाकिस्तान ने भारत के साथ तैयारे ही नहीं गिराए, बल्कि इसका वो भरम भी ज़मीन बोस कर दिया जो इसने पिछले 70 सालों में बनाया हुआ था। मई से लेकर अब तक किसी भी आलमी प्लेटफॉर्म पर भारत को वो इज़्ज़त नहीं मिली जो कभी मिला करती थी। अब तो इनका हाल ये हो चुका है कि बांग्लादेश जैसा कमज़ोर हमसाया भी उसे खातिर में नहीं ला रहा। मैं पिछले 4 महीने से कह रहा हूँ, भारत अपनी शर्मिंदगी मिटाने की कोशिश ज़रूर करेगा।
میں نے بار بار اس خدشے کا اظہار کیا انڈیا ستمبر اکتوبر میں ہم پہ دوبارہ حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے. ستمبر تو خاموشی سے گزر گیا، لیکن اکتوبر شروع ہوتے ہی بھارت جنگ بندی کے ماحول کو گرمانا شروع کر دیا. پچھلے 24 گھنٹوں میں بھارت سے تیسری دھمکی آ گئی ہے. کل بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے بڑی بڑک ماری تھی کہ سر کریک سے کراچی جانے والا راستہ ہمیں معلوم ہے اور پاکستان کی تاریخ اور جغرافی دونوں بدل دیں گے. آج انڈین آرمی چیف اور انڈین ایئر فورس کے سربراہ دونوں نے ہمیں للکارا ہے کہ اب میں آپ کو بتاؤں کہ بھارت کی عسکری قیادت مسلسل فارورڈ ایریاز کے دورے کر رہی ہے اور اپنی جنگی تیاریوں کی جانچ پڑتال کر رہی ہے. بھارتی سینا کے سربراہ جنرل دویدی نے کل اس سلسلے میں بیکانیر میں فرنٹ اینڈ لائن مورچوں کا دورہ کیا. ہاری ہوئی فوج کے اس بزدل کمانڈر نے بیکانیر میں کھڑے ہو کے کہا کہ اس مرتبہ ہم کچھ ایسا کریں گے کہ پاکستان کو سوچنا پڑے گا کہ اس نے تاریخ میں زندہ بھی رہنا ہے یا نہیں. آپ بھی سنیں ذرا بھارتی سینا کے چیف کی گیدڑ بھپکیاں. اس بار بھارت دیش پوری تیاری کے ساتھ ہے اور اس بار وہ سیم نہیں رکھے گا جو سندور 1.0 میں ہم نے سیم رکھا. اس بار ہم آگے کی کاروائی کریں گے اور کچھ ایسی کاروائی کریں گے کہ ہو سکتا ہے پاکستان کو سوچنا پڑے کہ اسے اتہاس میں بھگول میں رہنا ہے کہ نہیں رہنا ہے. آپ نے اس جنرل کی باتیں سنی؟ یہ اسی فوج کا سربراہ ہے جس نے عین جنگ کے دوران مورچوں پہ سفید جھنڈے لہرا دیے تھے اور سیز فائر کی بھیک مانگنا شروع کر دی تھی. ان کی ڈٹائی دیکھیں، یہ کس بے شرمی کے ساتھ بارڈر کراس کرنے کے منصوبے بنا رہے ہیں. بھارت کا آرمی چیف دنیا کا واحد جنرل ہے جسے جنگ ہارنے پہ بھی میڈل ملا تھا اور اس بے شرم نے ذلت کا وہ داغ چپ چاپ اپنے سینے پہ سجا لیا. یہ دنیا کا پہلا کمانڈر ہے جس نے اپنی فوجیوں کی لاشیں چھپائیں، نہ ان کی قربانیوں کا اعتراف کیا، نہ ان کے اہل خانہ کو معاوضہ دیا. یہ دنیا کا واحد آرمی چیف ہے جس کے پاس اپنی فتح کا ایک بھی ثبوت نہیں ہے. یہ دنیا کا واحد جنرل ہے جس نے معمولی سیاسی مفاد کی خاطر اپنی پوری فوج کا وقار داؤ پہ لگا دیا اور وردی کی شان مٹی میں ملا دی. جس طرح مودی اور اس کے وزیروں میں جھوٹ بولنے کا مقابلہ چل رہا ہے، ٹھیک اسی طرح بھارت کے عسکری قیادت میں بھی جھوٹ بولنے کا مقابلہ بڑے زوروں پہ چل رہا ہے. ابھی تک اس بات کا فیصلہ نہیں ہو سکا ہے کہ ان میں سے کون بڑا جھوٹ ہے. میں نے آپ کو انڈین آرمی چیف کا بیان تو سنوا دیا، اب انڈین ایئر چیف کا جھوٹ بھی سن لیں اور خود فیصلہ کر لیں کہ دونوں میں سے بڑا جھوٹا کون ہے. We have signs of one C-130 class of aircraft, one EWC class of aircraft, and at least 4 to 5 fighter aircraft, most likely F-16 because that base happened to be F-16, which would have been under maintenance that time. Along with that, one SAM system which has been destroyed. And so these are the strikes that, the destruction that has taken place on ground by our... آپ نے انڈین ایئر چیف کی باتیں سنی. مجھے تو لگتا ہے کہ شکست کے صدمے سے اس بیچارے کا دماغ چل گیا، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شیوانگی کا بھوت اسے راتوں کو آ کے تنگ کرتا ہو. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انڈین فلموں میں اکثر یہ دکھایا جاتا ہے کہ مرنے والی کی روح اس وقت تک دنیا میں بھٹکتی رہتی ہے جب تک کہ دنیا میں اس کی لاش نہیں مل جاتی. اب چونکہ انڈین ایئر فورس نے بھی شیوانگی کی موت کو دنیا سے چھپا رکھا ہے، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ شیوانگی کی روح کو ابھی تک مکتی نہیں ملی ہے. اے چیف مارشل صاحب، پلیز آپ یہ تو بتا دیں شیوانگی زندہ ہے یا مردہ؟ اس کے گھر والے جاننا چاہتے ہیں، دنیا جاننا چاہتی ہے کہ اگر وہ زندہ ہے تو کہاں ہے، کس حال میں ہے. بیچاری مر گئی ہے تو کیا اس کی لاش ملی؟ ایئر چیف مارشل صاحب پلیز شیوانگی قربانی کا اعتراف کریں، ان کے لیے کوئی میڈل شیڈل کا تو بندوبست کر دیں، شاید بیچاری کی روح کو مکتی ہو جائے اور اس کا بھوت اس کا آپ کا پیچھا چھوڑ دے. تو انڈین ایئر چیف اگر یہ کام نہیں کر سکتے، شیوانگی کا نہیں بتانا چاہتے تو نہ بتائیں، بس اتنا کر دیں کہ آپ ہمارے جن طیاروں کو تباہ کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں ان کی ایک فہرست بنائیں اور فہرست پریزیڈنٹ ٹرمپ کے نام وائٹ ہاؤس بھجوا دیں. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آپ کا خط راستے میں ہوگا اور صدر ٹرمپ نے آپ کی اصل اوقات پوری دنیا کو بتا دینی ہے. آج میں مودی سرکار سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ انڈین آرمی اور ایئر فورس چیف اور نیوی کے سربراہوں سے بھی عرض کرنا چاہوں گا، حضور پلیز جھوٹ بولنا بند کریں، اپنا نہیں تو اپنے عہدوں کے وقار کا کچھ خیال کر لیں، کچھ تو گریس کا مظاہرہ کریں، اسپورٹس مین اسپرٹ دکھائیں. مان لیں آپ کو کٹ پڑی اور بہت زیادہ کٹ پڑی، اور جان لیں کہ آپ نے دوبارہ کوئی ایڈونچر کیا تو شکست دوبارہ آپ کا مقدر بنے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستانیوں کو اپنی امان میں رکھے. Until the next time, اللہ حافظ.